औज़ुबिल्लाहि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबियाइल मुरसलीन नबिय्यिना सय्यदिना अबिल क़ासिम मुहम्मद अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद व अला आलिहि तय्यबीन अत्ताहिरीन अल मासूमीन ला सियमा बक़ियतिल्लाह फ़िल अर्ज़ीन रूही व अरवाहुना लितुराबि मक़दमिल फ़िदा व लानतुल्लाहि अला अअदाइहिम अजमईन। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक दफ़ा गुज़र रहे थे और कुछ अरब बैठे हुए थे। तो रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनसे पूछा कि कौन हो तुम लोग, मन अंतुम, कौन हो तुम लोग। तो उन्होंने जवाब दिया और बड़ा बेहतरीन जवाब दिया, क़ालू नहनु मोमिनून, हम मोमिन हैं। यानी वाक़ईन ये बहुत बड़ा दावा था, यानी एक इतना बड़ा इद्दिआ करना, इतना बड़ा, वो भी रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने कि हम मोमिनून में से हैं, हम मोमिनीन में से हैं। रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मतलब कैसे तुमने जो इतना बड़ा बात की है तो क्या है। तो वो फरमाते हैं कि हम झूठ नहीं बोल रहे। कहा कि फिर कैसे हो, तो कहा कि हमारे अंदर दो खूबियाँ हैं, दो क्वालिटीज़ हैं। कहा एक तो ये कि हम राज़ी हैं उस चीज़ पर जो खुदा की तरफ से हमारी क़ज़ाए इलाही है, यानी जो भी हमारे पर होता है, हमारी ज़िंदगी में होता है खुदावंद मुताल की तरफ से, हम उस पर राज़ी हैं, हम शिकवा नहीं करते। दूसरी चीज़, हम जो है वो अपनी खुदा के हर अम्र पर, खुदा ने जो भी हुक्म दिया है, जो भी वाजिबात हमें कहे हैं, हम उस पर तस्लीम हैं, यानी हम सारे उन उमूर को अंजाम देते हैं। अब ये बहुत बड़ी बात है ज़ाने मोहतरम, यानी खुदा इंसान की ज़िंदगी में, इंसान को खुदा बहुत कुछ देता है, लेकिन अगर हम आम ज़िंदगी में मुशाहिदा करें तो हम जो खुदा ने अता किया हुआ होता है उस पर राज़ी रहने के बजाय जो हमारे पास नहीं होता हम उसका शिकवा कर रहे होते हैं। अब ये अमूमन माशरे में बहुत ज़्यादा पाया जाता है, ख़ास तौर पर घरों के अंदर, कि ये नहीं है, वो नहीं है। बाज़ औक़ात इंसान ज़रूरी नहीं है कि इस बात का इज़हार करता हो। इंसान अपने वजूद के अंदर बाज़ औक़ात इन चीज़ों को महसूस करता है कि मेरे पास ऐसा नहीं है या वैसा नहीं है, या ये हो जाता या वो हो जाता। जबकि अगर वो दूसरे ज़ाविये से देखे तो खुदा ने उसे कितनी नेमतों से नवाजा होता है, खुदा ने उसे कितनी चीज़ें दी हुई होती हैं जो शायद कई और लोगों के पास होती ही नहीं है। इंसान अगर इसी सेहत से देख ले कि अगर उसे सेहत जब अता होती है तो उसे एहसास नहीं होता, जब वो मरीज़ होता है या कोई और मरीज़ हो या उसके पास कुछ ना हो तो उसे पता चलता है कि असल जो है वो सेहत की कीमत क्या है। बाज़ औक़ात इंसान अपनी सारी दाराई को ख़र्च करने के लिए, अपनी सेहत के लिए, लेकिन फिर भी उसे बहुत सी चीज़ें हासिल नहीं होती। तो यहाँ पर राज़ी होना अज़ीज़ान मोहतरम बहुत फ़र्क है, इंसान राज़ी रहे। तो वो कह रहे, उन्होंने फरमाया रसूल खुद, या रसूलल्लाह हम मोमिनीन में से हैं, हम हर उस चीज़ पर राज़ी हैं जो खुदावंद मुताल ने हमारी ज़िंदगी में लिखी है, और हम हर उस अम्र पर तस्लीम हैं कि जो खुदा ने हमें अंजाम देने के लिए कहा है। कहीं चूँ चरा नहीं है, ये ऐसा नहीं वैसा नहीं है, सर्दियों में नमाज सख्त है या गर्मियों के रोज़े सख्त हैं, नहीं, इबादत सख्त है या खुदा की राह में ज़कात और खुम्स को देना सख्त है, नहीं, लोगों की मदद करना, हुकूक़ को अंजाम देना, नहीं, तस्लीम है। रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुस्कुराए और फरमाते हैं कि अंतुम उलमा व हुक्मा, तुम तो उलमा हो, हुक्मा हो, तुम तो आलिम हो, तुम तो नबूवत के नज़दीक हो। और फिर उसके बाद रसूल खुदा ने इजाफ़ा फरमाया, कह रहा है कि मैं कुछ चीज़ों का इजाफ़ा करता हूँ कि अगर तुम वाक़ईन सच्चे हो और मोमिन हो तो इन तीन चीज़ों की तरफ तवज्जो दो। अज़ीज़ान मोहतरम, वक्त महदूद है हमारे इस प्रोग्राम के सेगमेंट का, थोड़ी देर के लिए आपकी खिदमत में तौफ़ीक होती है मस्जिद जमकरान से। बस इन चीज़ों की तरफ मुतवज्जा हों। रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुबारक हदीसें हैं, हम अपने आप को रसूल से करीब करें, क्योंकि महबूब खुदा हैं और खुदा ने कायनात का हदफ रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात को बनाया है। वो हदीस कुदसी के जहाँ पर परवरदिगार ये इरशाद करता है कि कुन्तु कंज़न मख़फ़ियन, मैं छुपा हुआ ख़जाना था,
میں نے چاہا کہ میں پہچانا جاؤں، میں نے رسول خدا کی ذات کو جو ہے وہ خلق کیا۔ عزیزان محترم، یہاں پر اسی لیے یہ الفاظ جو رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم سے آئے، یہ احادیث، یہ عمل، اس کو اپنی زندگیوں میں ایک گوہر اور خزانہ سمجھیں اور اس کو اپنے وجود سے عمل کر کے دکھائیں، تبھی ہم صحیح طرح ان کے پیروکار نظر آئیں گے۔ رسول خدا فرماتے ہیں کہ پہلی چیز پر تم توجہ دو، وہ یہ ہے کہ اپنی زندگی کے اندر ان چیزوں کو نہ بناؤ، یعنی ایسے گھر نہ بناؤ کہ جس میں تم زیادہ رہ نہ پاؤ اور پھر جو ہے وہ تم یہاں سے گزر جاؤ۔ خلاصہ یہ کہ دنیا کے پیچھے اتنا مت بھاگو کہ تم حریص ہو جاؤ، تمہارے اندر حرص پیدا ہو جائے۔ بعض اوقات انسان کو جو ضرورت ہوتی ہے، انسان اس سے زیادہ کی چیزوں کی تمنا کرتا ہے۔ مثال کے طور پر گھر بنایا ہے تو گھر میں یہ بھی ہو، یہ بھی ہو، یہ بھی ہو، اس طرح کی چیزیں ہوں اور اس میں اور اضافہ کرتا رہتا ہے، پھر ختم نہیں ہوتا یہ معاملہ، جبکہ یہ دنیا ختم ہو جائے گی اور انسان جو ہے وہ خالی ہاتھ جانے والا ہے۔ رسول خدا فرماتے ہیں کہ ایسی چیزیں، ایسے گھر، ان چیزوں کو نہ بناؤ کہ جو ہے وہ پھر تم دنیا کے پیچھے لگ جاؤ اور پھر تمہارے پاس جو ہے وہ کچھ نہ ہو۔ دوسری چیز رسول خدا فرماتے ہیں کہ ایسی چیزیں مت کھاؤ کہ جو تمہیں کوئی فائدہ نہ دے پائیں، یا چیزوں کو جو ہے وہ تم جمع کرتے رہو۔ اب یہ بھی عزیز محترم، یہاں پر حدیثیں فی الحال شاید وقت میں اتنی گنجائش نہیں کہ ان احادیث کی طرف روشنی ڈالی جائے، وہ احادیث جو کہ خاص طور پر انسان کے کھانے پینے سے ریلیٹڈ ہیں، کہ انسان کو پرخوری نہیں کرنا چاہیے، انسان کو حرص کے لقمے، آرزوؤں والے لقمے نہیں لینے چاہیے، جبکہ وہ کہ حلال بھی ہوں، لیکن انسان ان چیزوں کے پیچھے اتنا نہ بھاگے، اتنا نہ جمع کرے۔ ہم دیکھتے ہیں بعض اوقات دعوتوں میں، بعض اوقات انسان کے جو بھی پروگرام ہو رہے ہوتے ہیں، انسان کی شادی بیاہ، اس طرح کے مختلف اور بھی اس طرح کے شاید بعض اوقات مذہبی پروگرام میں بھی انسان دیکھ رہا ہوتا ہے کہ انسان جو ہے وہ بہت چیزوں کا اسراف ہو رہا ہے اور انسان ساری چیزوں کو شاید بہت ساری جگہوں پر عزیزان محترم لوگ نہ کھا سکتے ہیں، نہ پی سکتے ہیں، شاید ایک وقت کے کھانے کے لیے بھی ان کو مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ تو اتنی ساری چیزوں کو مت چاہو، نہ جمع کرو کہ جو تمہارے لیے کسی کام نہ آئے۔ تیسری چیز رسول خدا فرماتے ہیں کہ جس کی طرف متوجہ ہونے کی ضرورت ہے، رسول خدا فرماتے ہیں کہ تقوی الہی جو ہے وہ اختیار کرو۔ کیونکہ خدا ہی کی طرف پلٹنا ہے ہم نے۔ تقوی الہی یعنی جو کہا ہے اس پر عمل کرو، جسے کہا ہے اسے چھوڑ دو تو اس کو چھوڑ دو۔ یہ کہہ کر رسول خدا جو ہے ان کے پاس سے گزر گئے۔ عزیزان محترم، ہم اپنی زندگی میں توجہ کریں کہ ہماری زندگی یا ہمارے 24 گھنٹے جو ہیں وہ ان باتوں کی طرف متوجہ ہیں یا نہیں ہیں۔ کہ ایسا تو نہیں ہے کہ ہماری بھاگ دوڑ اسی دنیا کے لیے ہے، ہماری بھاگ دوڑ بعض اوقات لباس کے لیے، ایک لباس ہے تو ہم اور لینا چاہتے ہیں، بعض اوقات انسان چیزوں کو دوسروں کے پاس دیکھتا ہے اور اس دیکھنے کی وجہ سے انسان چاہتا ہے کہ کاش میرے پاس بھی یہ ہو۔ انسان ظاہری چیزیں، انسان جو ہے وہ اس کے پیچھے بھاگ رہا ہوتا ہے، بعض اوقات انسان گیجٹس کے پیچھے، بعض اوقات انسان برانڈز کے پیچھے، بعض اوقات انسان ظاہری چیزیں، اور اسی بھاگ دوڑ میں انسان حرص کی طرف متوجہ ہو جاتا ہے اور یہ چیزیں اسے کہیں کا نہیں رکھتی۔ دنیا کے پیچھے تو ہم جتنا بھاگیں گے، دنیا اتنا ہی ہم سے دور بھاگے گی۔ جتنا ہم دنیا سے بھاگیں گے، اتنی دنیا ہمارے پیچھے بھاگے گی۔ اور یہی اولیاء خدا کی نشانیاں ہیں، یہی تعلیمات ائمہ علیہ الصلوۃ والسلام ہے کہ دنیا میں سے اتنا لو جتنی تمہیں ضرورت ہے، ورنہ یہ دنیا انسان کو ڈبو دے گی۔ مولا متقیان حضرت علی ابن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام کی وہ حدیث کہ دنیا پر ایسے سفر کرو جیسے ایک کشتی سمندر کے اوپر سے سفر کرتی ہے اور کنارے تک جانا چاہتی ہے، یعنی سمندر کو طے کرتی ہوئی کنارے پہ لگتی ہے، اور یہ دنیا وہی سمندر ہے۔ اس سے ہمیں اپنے آخرت کی منازل تک پہنچنا ہے، اس کامیابی تک پہنچنا ہے۔ جتنا استعمال کی ضرورت ہے اتنا کریں، کہیں یہ نہ ہو کہ اس دنیا کو، یعنی اس سمندر کے پانی کو اگر ہم نے کشتی میں ڈال لیا تو یہ کشتی ڈوب جائے گی اور ہم اسی دنیا میں ڈوب جائیں گے۔ اسی دعا کے ساتھ کہ پروردگار ہمیں توفیق دے کہ ائمہ علیہ الصلوۃ والسلام کی احادیث پر عمل کر سکیں اور پریکٹیکلی ہم ان کے
پیروکار بنیں اور ان کے اطاعت گزار بنیں۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ والسلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔